चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें। कोई क्वेश्चन करनी हो या फिर अपने व्यूज़ देने हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर करें। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे आर्थराइटिस के मेडिसिन के बारे में, यानी घुटनों और जोड़ों के दर्द में जो मेडिसिन इस्तेमाल होते हैं उसके बारे में। जनरली हमारी कोशिश होती है कि कोई भी ऐसी वीडियो ना बनाएं और ना ही अपलोड करें जिसमें डायरेक्ट या इनडायरेक्ट कोई मेडिसिन रिकमेंड की गई हो, लेकिन आज हमें ये वीडियो मजबूरी में बनानी पड़ रही है जिसमें हम आपको आर्थराइटिस के मेडिसिन के बारे में इंफॉर्मेशन देंगे। और ऐसा हमें इसलिए करना पड़ रहा है कि बड़े टाइम से हम एक बात नोट कर रहे हैं कि घुटनों और जोड़ों का दर्द बड़ी तेज़ी के साथ फैल रहा है और आजकल यंग लोग भी बड़े नंबर्स में इसका शिकार हो रहे हैं। और जो ज़्यादा कंसर्निंग बात है वो ये है कि ट्रीटमेंट के नाम पर लोगों को कंटिन्यूसली मिसगाइड और मिसलीड किया जा रहा है। इवन बड़े बड़े डॉक्टर्स और प्रोफेशनल्स भी क्लियर बात नहीं करते और ट्रीटमेंट के नाम पर लोगों को लूट रहे हैं। इसलिए अपनी प्रोफेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी को पूरा करते हुए हमने पहली दफ़ा ये फैसला किया है कि एक ऐसी वीडियो बनाएं जिसमें हम आपको आर्थराइटिस के मेडिसिन पर ना सिर्फ इंफॉर्मेशन देंगे बल्कि इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि आर्थराइटिस क्या चीज़ है, इसके कितने टाइप्स है, क्या हम आर्थराइटिस को ट्रीट कर सकते हैं और आर्थराइटिस के लिए कौन सी मेडिसिन किस तरह यूज़ करनी चाहिए। सबसे पहला सवाल, व्हाट इज़ आर्थराइटिस, यानी आर्थराइटिस क्या चीज़ है। आर्थराइटिस एक ऐसी कंडीशन या बीमारी है जिसमें आपके हड्डियों में सख्ती आ जाती है, आपके हड्डियों में स्वेलिंग और इन्फ्लेमेशन पैदा हो जाता है, जिस कारण आपके हड्डियों और जोड़ों में दर्द होने लगती है, जिससे आपको चलने फिरने और डेली के एक्टिविटीज़ को करने में प्रॉब्लम होती है। अगर टाइप्स की बात करें तो आर्थराइटिस के कई टाइप्स हैं, जैसे कि रिमेटॉइड आर्थराइटिस जो कि एक ऑटो इम्यून डिजीज़ है, सोरियाटिक आर्थराइटिस, लूपस, स्क्लेरोडर्मा और इसके अलावा भी बहुत सारे। लेकिन जो टाइप हम आज स्पेशली डिस्कस करेंगे वो है ओस्टियो आर्थराइटिस। ये बाकी जितने भी टाइप्स हैं ये बहुत ही कम केसेस में होते हैं, यानी इन आर्थराइटिस की रेशो बहुत ही कम है और इनमें से ज़्यादातर की ट्रीटमेंट भी इजीली अवेलेबल है। अगर ओस्टियोआर्थराइटिस की बात करें तो ओस्टियोआर्थराइटिस आपके जोड़ों की ऐसी बीमारी है जिसमें आपके जॉइंट्स ख़त्म होना शुरू हो जाते हैं, यानी जिन जगहों पर आपकी हड्डियां जुड़ी होती है वो जोड़ डिजनरेट होना स्टार्ट हो जाते हैं, यानी जोड़ों में दरार आ जाती है, जिस कारण इन जॉइंट्स में स्वेलिंग आ जाती है और आपके जॉइंट्स सख्त हो जाते हैं और इस वजह से आपको चलने फिरने में पेन फील होता है। एक बात क्लियर करके पूरी तरह अपने दिमाग में बिठा लें, अगर आपको ओस्टियोआर्थराइटिस है यानी आप घुटनों और जोड़ों के दर्द से परेशान हैं और इसका परमानेंट सलूशन यानी ट्रीटमेंट तलाश कर रहे हैं और इस चक्कर में आप कभी किसी डॉक्टर के पास जा रहे हैं तो कभी किसी हकीम के पास, कभी किसी स्वामी के पास जा रहे हो तो कभी किसी बाबा के पास, आपको ये लोग कभी भी ये बात क्लियर करके नहीं कहेंगे बल्कि आपको झूठा होप देंगे और इस होप के कारण आपसे विज़िट पे विज़िट करवाते रहेंगे। वो बात यह है कि मेडिकल साइंस में भी ओस्टियोआर्थराइटिस यानी आपके नीज़ और जोड़ों में जो दर्द होता है उसका कोई परमानेंट ट्रीटमेंट नहीं। इवन अगर आप नी जॉइंट रिप्लेसमेंट सर्जरी भी करवा लें तो उसके भी सक्सेस के चांसेस बिल्कुल ना होने के बराबर हैं। ओस्टियोआर्थराइटिस के पेन को सिर्फ मैनेज किया जा सकता है, जो कि हम इस वीडियो में अभी डिस्कस करने जा रहे हैं। अब आप कहेंगे अगर यही बात बतानी थी तो स्टार्ट में बता देते, इतनी लंबी वीडियो बनाने की क्या ज़रूरत थी। स्टार्ट में ये सब बताने का रीज़न सिर्फ और सिर्फ आपको पूरी बात समझानी थी ताकि आप इन फर्जी लोगों से बच सकें। अब आते हैं असल स्टोरी की तरफ। अगर आपको कोई भी डॉक्टर या हकीम या कोई भी ट्रीटमेंट करने वाला ये कहे कि आप ये मेडिसिन यूज़ कर लें, इससे आपका ओस्टियोआर्थराइटिस यानी जोड़ों का दर्द बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, तो आप भी बिल्कुल यकीन ना करें, क्योंकि वो सरासर झूठ बोल रहा है। मेडिकल साइंस ने आज तक कोई ऐसी ट्रीटमेंट नहीं बनाई जिससे आपका ओस्टियोआर्थराइटिस परमानेंटली ठीक हो जाए। आप मेडिसिन से सिर्फ अपने पेन को मैनेज कर सकते हैं, यानी अपने पेन की सेवेरिटी में सिर्फ कमी ला सकते हैं, जिससे आप अपने रूटीन के एक्टिविटीज़ स्मूथली कर पाएंगे। ओस्टियोआर्थराइटिस को ट्रीट करने के लिए एक स्पेसिफिक स्ट्रेटजी यूज़ होती है जिससे ना सिर्फ आप अपने पेन में कमी ला सकेंगे बल्कि अपने
پیسوں کو فضول چیزوں میں خرچ ہونے سے بھی بچا سکتے ہیں، اور اس اسٹریٹجی کو فالو کرنے سے آپ اپنے روٹین کے ایکٹیویٹیز بھی بآسانی کر پائیں گے۔ اسٹریٹجی یہ ہے کہ جب بھی آپ کو گھٹنوں اور جوڑوں میں پین سٹارٹ ہو جائے اور سارے ٹیسٹ اور ایکس ریز کرنے کے بعد یہ بات ڈکلیئر ہو جائے کہ آپ کو اوسٹیو آرتھرائٹس ہے، تو پھر آپ کو ان 4 گروپس آف میڈیسنز کے تھرو اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کر کے اپنا ٹریٹمنٹ ڈاکٹر کے ایڈوائس کے تھرو سٹارٹ کرنا ہوگا، اور وہ میڈیسنز یہ ہیں: پیراسیٹامول، NSAIDs، اوپیائڈ اور گلوکوسامائن۔ آپ کو سیم اسی پیٹرن میں یہ میڈیسنز اپنے ڈاکٹر کے ایڈوائس کے ساتھ سٹارٹ کرنی ہوگی۔ مطلب اگر آپ کے آرتھرائٹس کی سٹارٹنگ کنڈیشن ہے تو آپ کو سب سے پہلے جس میڈیسن سے سٹارٹ لینا ہے وہ ہے پیراسیٹامول۔ آپ سٹارٹنگ میں ایک دم سے کسی بھی دوسرے گروپ پر نہیں جائیں گے کیونکہ اس سے آپ کو نقصان ہوگا۔ سٹارٹنگ میں ڈاکٹر سے مشورہ کر کے پیراسیٹامول کی ایک سنگل ٹیبلٹ سے سٹارٹ لیں۔ اگر اس سے آپ کو آرام آ رہا ہے تو ویل اینڈ گڈ، اگر نہیں تو ڈاکٹر کے ایڈوائس سے گریجولی ڈوز اور فریکوینسی انکریز کرتے جائیں۔ اگر اس سے بھی آرام نہیں آ رہا تو اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کر کے سیکنڈ گروپ یعنی NSAID کے گروپ پر شفٹ ہو جائیں اور اسی گروپ کے کسی بھی میڈیسن سے سٹارٹ کریں، جیسے کہ انڈومیتاسین، نیپراکسین، ڈیکلوپینک۔ ایک سنگل ٹیبلٹ سے 1 ٹائم سے سٹارٹ کر کے اپنے ڈاکٹر کے ایڈوائس پر گریجولی ڈوز اور فریکوینسی چینج کرتے جائیں۔ اس سے آپ کو آرام بھی آئے گا اور آپ پر میڈیسنز کا بوجھ بھی نہیں بنے گا۔ اگر آپ کو اس سے بھی آرام نہیں آ رہا تو پھر آپ کا ڈاکٹر آپ کو اوپیائڈ پر شفٹ کر سکتا ہے، لیکن یاد رکھیں اوپیائڈ کنٹرول میڈیسنز میں آتے ہیں اور یہ ڈاکٹر کے پرمیشن کے بغیر آپ بالکل بھی یوز نہیں کر سکتے۔ اگر آپ کا ڈاکٹر آپ کو اوپیائڈ پر شفٹ بھی کرتا ہے تو ان کو یہ بات لازمی کہے کہ سب سے لو پوٹینسی اور سنگل ٹائم فریکوینسی رکھیں، کیونکہ اوپیائڈ کے ساتھ آپ کو ایڈکشن ہوگی جو کہ ایک ڈینجرس سائیڈ ایفیکٹ ہے۔ اگر لو پوٹینسی اور منیمم فریکوینسی سے آپ کو آرام نہ ملے تو پھر کہیں جا کر آپ ڈاکٹر سے مشورہ کر کے گریجولی لو پوٹینسی کے فریکوینسی انکریز کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد آپ کا ڈاکٹر آپ کو ہائی پوٹینسی اور میگزیمم فریکوینسی پر بھی لے جا سکتا ہے، اور اس کے بعد آپ کا ڈاکٹر آپ کو ہائی پوٹینسی اور میگزیمم فریکوینسی پر بھی لے جا سکتا ہے۔ اگر اس سے بھی آرام نہ آئے پھر آپ لاسٹ گروپ گلوکوسامائن پر بھی شفٹ کر سکتے ہیں، لیکن اپنے ڈاکٹر سے ڈسکس کرنا لازمی ہے کیونکہ ہر ہیومن کی باڈی فزیک ایک دوسرے سے بہت الگ ہوتی ہے۔ خود سے ہی اس طرح کے کنٹرول میڈیسنز کا استعمال آپ کے لیے رسکی ہیں، یہاں تک کہ لائف تھریٹنگ بھی ہے۔ اگر آپ کا آرتھرائٹس بہت ہی زیادہ سیویئر ہے یعنی کافی پرانا ہے اور ان میں سے کسی بھی گروپ سے آپ کو آرام نہیں آ رہا تو آپ کا ڈاکٹر آپ کو ان 4 گروپس میں سے کمبینیشن بھی بنا کے دے سکتا ہے، لیکن یاد رکھیں ہر میڈیسن کو استعمال کرنے کے لیے ڈاکٹر کی ایڈوائس لینا بہت ضروری ہے۔ آپ کا ڈاکٹر ان 4 گروپس میں سے 2 یا 3 میڈیسنز کا کمبینیشن بنا کر آپ کو دے سکتا ہے۔ ڈفرینٹ پوٹینسیز اور فریکوینسیز ٹرائی کر کے جس بھی کمبینیشن سے آپ کا پین مینیج ہو بس اسی کمبینیشن پر رہیں، باقی ادھر ادھر کی چیزیں بالکل ٹرائی نہ کریں، کیونکہ ہم نے آپ کو پہلے ہی بتایا ہے کہ اوسٹیو آرتھرائٹس کا کوئی بھی پرماننٹ ٹریٹمنٹ نہیں، اس لیے کسی کے باتوں میں آ کر ادھر ادھر کی چیزیں بالکل ٹرائی نہ کریں۔ کسی کے بہکاوے یا غلط ایڈوائس میں آ کر اپنے ہیلتھ کو رسک پر نہ ڈالیں۔ لاسٹ بات یہ ہے کہ میڈیسنز آپ نے بالکل بھی ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر خود پر ٹرائی نہیں کرنے، کیونکہ ہم آپ کو مسلسل یہی بتاتے آ رہے ہیں کہ ہر ہیومن یعنی انسان کی باڈی فزیک ایک دوسرے سے کافی الگ ہوتی ہے اور یہ میڈیسنز بہت ہی ڈینجرس ہے، یہ آپ کے لیے لیتل بھی ثابت ہو سکتی ہے۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کرنے کے ساتھ ساتھ آپ کمنٹ سیکشن میں ہم سے کسی بھی میڈیکل انسٹرومنٹ یا ہیلتھ ریلیٹڈ کوئی بھی کویسچن کر سکتے ہیں، ہم آپ کے کویسچن کو رسپونڈ کرنے کی کوشش کریں گے۔